अस्सलाम वालेकुम। उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। चलें तो शुरू करते हैं अपना आज का सबक और देखते हैं कि आज हम क्या पढ़ेंगे। जी, आज हम एक हमद पढ़ेंगे और हमद के अशार की तशरीह पढ़ेंगे। इस हमद के शायर हैं ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन खाली। सबसे पहले मैं आपको हमद के अशार की तशरीह समझाऊंगी और उसके बाद हम इस हमद का मरकज़ी ख्याल देखेंगे। चलें तो शुरू करते हैं। सबसे पहला शेर है, कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा ए नाफरमा है हमद सरा तेरा। इसका मफहूम है, ऐ अल्लाह लोगों के दिलों पर तेरा इख्तियार और इससे बढ़कर क्या होगा कि एक गुनहगार और नाफरमान इंसान भी तेरी ही हमद बयान करता है। अब हम इस शेर की तशरीह देखते हैं। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की बेपनाह कुदरत का इजहार करते हुए अल्लाह की एक सिफ्त अल कादिर यानी हर चीज़ पर कब्ज़ा और इख्तियार रखने को बयान करते हैं। शायर कहते हैं कि ऐ मेरे अल्लाह तेरी कुदरत का इससे बढ़कर क्या सबूत होगा कि मुझ जैसा गुनहगार बेअमल इंसान भी सिर्फ तेरी ही हमद बयान करता है। क्योंकि इंसान चाहे कोई भी हो, नेक हो गुनाहगार हो, वो तेरे ही आगे सर झुकाता है और तेरे सिवा कोई तारीफ़ के लायक नहीं है। इस दुनिया में इंसान को कोई भी एक ऐसी हस्ती नज़र नहीं आती जो तारीफ़ के लायक हो। तो इंसान चाहे नेक हो या गुनाहगार हो, जैसा भी हो, वो तेरी तारीफ़ करने पर मजबूर है। जी, अब हम दूसरा शेर देखते हैं। गो सबसे मुकद्दम है हक तेरा अदा करना, बंदे से मगर होगा हक कैसे अदा तेरा। इसका मफहूम है, ए अल्लाह अगरचे सबसे पहले तेरा हक अदा करना ज़रूरी है, लेकिन इंसान तेरा हक अदा नहीं कर सकता। इस शेर की तशरीह है, शायर कहते हैं कि ए अल्लाह इंसान पर सबसे पहले तेरा हक है कि वो तेरा हक अदा करे यानी तेरी इबादत करे, और हकूक़ अल्लाह पूरे करना ही इंसान की ज़िंदगी का मकसद है और इसी मकसद से ही इंसान इस दुनिया में आया है। अल्लाह ने इंसान को भेजा ही इस दुनिया में अपनी इबादत के लिए है। और कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है कि मैंने जिन और इंसान सिर्फ इसलिए पैदा किए हैं कि वो मेरी इबादत करें। इसके बावजूद इंसान में इतनी ताकत नहीं कि वो ये हक अदा कर सके, क्योंकि उसके पास वो ये अल्फाज ही नहीं है कि वो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा कर सके। अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना इंसान के बस की बात ही नहीं। अल्लाह की नेमतें, अल्लाह के हकूक़ इतने ज़्यादा हैं कि इंसान अगर अपनी सारी उम्र भी उनका शुक्र अदा करता रहे, अल्लाह की इबादत करता रहे, तो वो अल्लाह का हक अदा नहीं कर पाएगा कि अल्लाह ने उसको ये ज़िंदगी अता की, ये नेमतें अता की हैं, माँ बाप अता किए हैं। तो इंसान की हर सांस भी अल्लाह का शुक्र अदा करे तो वो कम है। जी, अगला शेर है, महरम भी ऐसा है जैसा कि है ना महरम, कुछ कह ना सका जिस पर यहाँ भेद खुला तेरा। जी, इस शेर का मफहूम है कि शायर कहते हैं कि ए अल्लाह तेरी ज़ात के बारे में जानने वाला और ना जानने वाला एक जैसे हैं, जिस पर तेरा राज जाहिर भी हो जाता है वो भी कुछ नहीं बता सकता। ये एक मार्फत वाला शेर है और इसमें शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात की मार्फत के हवाले से शायर कह रहे हैं कि खुदा का वजूद हमारी आँखों से ओझल है, वो बेशुमार पर्दों में छुपा हुआ है। इंसानी अक्ल में इतनी सलाहियत ही नहीं कि वो इन पर्दों को हटा सके, और अल्लाह की ज़ात के बारे में मुशाहदा जो इंसान कर लेता है वो फिर भी किसी को कुछ बता नहीं पाता, और अल्लाह की ज़ात का मुशाहदा किसी के इंसान के बस में है ही नहीं। और जिन हस्तियों पर अल्लाह का राज खुल भी जाता है वो इसके बारे में किसी को कुछ बता नहीं पाते। जैसे कि हज़रत मूसा ने अल्लाह ताला से कोहे तूर पे जाके कलाम किया, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिराज के मौका पर अल्लाह से मुलाकात की, तो उस वक्त भी उनके दरमियान 70,000 पर्दे हायल थे। अल्लाह के ज़ात का भेद कोई नहीं पा सकता। जी, अगला शेर है, जचता नहीं नज़रों में या खिल्लत सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। इस शेर का मफहूम है कि इस कायनात में शाहाना लिबास किसी के शाया निशान नहीं, इसलिए तेरा ये फ़कीर अपनी आजज़ी और फ़कीरी में मस्त है। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की लाजवाल बादशाहत और हमेशा कायम रहने वाली अज़मत को बयान करते हुए कहते हैं कि इस सारी कायनात का हकीकी मालिक और बादशाह सिर्फ अल्लाह ताला है,
کسی اور کو بادشاہوں کا سا انداز اختیار کرنے کا اور شاہانہ لباس پر فخر کرنے کا کوئی حق نہیں۔ تکبر، غرور اور فخر کسی مخلوق کو نہیں جچتا، کسی انسان کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ تکبر اور غرور کرے۔ اللہ بادشاہ ہے اور ہم سب اس کے فقیر ہیں، اور جو سچے دل سے اللہ کا فقیر بن جاتا ہے وہ عاجزی اور انکساری اختیار کر لیتا ہے، اور پھر وہ اپنے فقیرانہ حال میں مگن رہتا ہے۔ اس کے سامنے دنیاوی شان و شوکت کی کوئی حیثیت نہیں رکھتی، شاہانہ لباس، دنیا کی بادشاہت اور دنیا کے جو عیش و عشرت ہے وہ اس کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی، کیونکہ وہ اللہ کو بادشاہ مان چکا ہوتا ہے۔ تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پہ محیط ان کو، جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلا تیرا۔ جی، اس شعر کا مفہوم ہے کہ شاعر کہتے ہیں کہ اے اللہ تیری ہی ذات ہر شے پر محیط ہے، اسی لیے لوگ مصیبت اور غم میں تجھ سے ہی گلا اور شکوہ کرتے ہیں، یعنی کہ لوگوں کو ہر چیز میں تیری ہی ذات نظر آتی ہے۔ اب ہم اس کی تشریح دیکھتے ہیں۔ شاعر اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور ہر چیز پر اس کے قبضے کا اعتراف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ تیری ذات اس کائنات کی ہر چیز پر حاوی ہے۔ مخلوق خدا کو ہر مصیبت اور پریشانی میں صرف تو ہی یاد آتا ہے، وہ اپنا ہر دکھ تیرے سامنے کھولتے ہیں، کیونکہ تو ہی تو مشکل کشا ہے۔ انسان چاہے امیر ہو یا غریب ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، جب بھی اس پر کوئی مشکل پیش آتی ہے، اس کو کسی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو بے اختیار اس کے سامنے اللہ ہی کی ذات آتی ہے، اور بے اختیار اس کے منہ سے اللہ کا ہی نام نکلتا ہے، اور وہ اپنی ہر پریشانی خدا کے سامنے ہی کھول کر بیان کر دیتا ہے، کیونکہ اس دنیا کی ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی ہی قدرت اور اللہ تعالیٰ ہی کی شان نظر آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر اس دنیا میں انسان کا ہمدرد، انسان کی مشکلات حل کرنے والا کوئی اور نہیں۔ جی، اگلا شعر ہے، آفاق میں پھیلے گی کب تک نہ مہک تیری، گھر گھر لیے پھرتی ہے پیغام صبا تیری۔ جی، اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اس جہاں میں کب تک تیری خوشبو نہ پھیلے گی، یہ کیسے ممکن ہے جب کہ بہار کی ہوا تیرا پیغام لیے ہر جگہ پھرتی ہے۔ جی، اس میں شاعر کہتے ہیں کہ اس دنیا کی ہر شے میں اللہ تعالیٰ کی جلوہ گری اپنا رنگ دکھا رہی ہے۔ باد صبا جو ہر جگہ خوشبودار پیغام لیے جاتی ہے، یہ دراصل اس ذات کا پتہ دے رہی ہے۔ یہ دنیا ایک چمن ہے، اور اس چمن کا باغبان وہ خدا ہے، اور اس باغ کا وجود صرف خدا کے دم سے ہی قائم ہے۔ یہ صبح کی تر و تازہ ٹھنڈی ہوا اور بہار کے پھولوں سے بھری ہوئی ہوا جو ہے، یہ بھی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس باغ دوڑ جو ہے وہ ایک ہی ہستی کے ہاتھ میں ہے، ایک ہی ذات کے ہاتھ میں ہے۔ جی، اب یہ اس حمد کا آخری شعر ہے، ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، کچھ رنگے بیان حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ جی، اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اے حالی تیری ہر بات دل پر اثر کرتی ہے، کیونکہ تیرا انداز بیان سب سے مختلف ہے، سب سے جدا ہے۔ اس شعر میں شاعر نے مقطع کے اس شعر میں شاعر تعلی کا انداز اختیار کرتے ہیں، یعنی اپنی خوبیاں بیان کرتے ہیں کہ میرا ہر بول دل سے ٹکراتا ہے، دل پر اثر کرتا ہے، کیونکہ میرا انداز سب سے مختلف ہے اور سب سے مؤثر ہے۔ ہر شاعر کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے کلام کو دیگر شعراء کے مقابلے میں اعلیٰ اور برتر ثابت کر سکے۔ چنانچہ مولانا الطاف حسین حالی نے بھی اسی بات کی جستجو کرتے ہوئے یہ اظہار کر دیا ہے کہ ان کا کلام دوسروں سے بہتر ہے اور سب کو متاثر کرتا ہے، اور یہ بھی اردو شاعری کی ایک روایت ہے کہ شاعر اپنی تعریف خود کرتا ہے۔ جی، اب ہم اس حمد کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں، جو کہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہر چیز پر اپنی قدرت اور اختیار رکھنے والی ہے، یعنی ہر چیز پر اللہ کا اختیار ہے، اور اس کائنات کا ہر ذرہ اس کی ذات کا مظہر ہے۔ ہر چیز سے خدا کی شان اور بڑائی ظاہر ہے، انسان خدا کی نعمتوں کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ حمد، اس کے اشعار کی تشریح اور اس کا مرکزی خیال اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ ویڈیو کو غور سے دیکھیے تاکہ آپ اس حمد کے اشعار اور اس کی تشریح کو اچھے طریقے سے ذہن نشین کر سکیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ اب اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔